शहबाज शरीफ ने वजीर आजम बनने के बाद इस्टेब्लिशमेंट की खुशनुदी की खातिर अपने बड़े भाई नवाज शरीफ के वोट को इज्जत दो के बयानिए की तदफीन कर दी है, जिसके बाद से वो शदीद अवामी तनकीद की जद में हैं। नाक़दीन का कहना है कि ISI को सिविलियन अफसरान की स्क्रीनिंग का इख्तियार देकर शहबाज शरीफ ने सिविलियन अथॉरिटी का जनाजा उठा दिया है। शहबाज हुकूमत ने एक सरकारी नोटिफिकेशन के जरिए ISI को फौज के अलावा सिविल अफसरान की स्क्रीनिंग का बाकायदा इख्तियार देते हुए वेटिंग एजेंसी के तौर पर काम करने की हिदायत जारी की है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि ISI पब्लिक ऑफिस होल्डर्स की मुकम्मल स्क्रूटनी करेगी जो इनकी सर्विस के आगाज यानी भर्ती के वक्त हसास ओहदों पर तैनाती, तबादलों और तरक्की के लिए दरकार होगी। वफाकी हुकूमत ने फैसले का दिफा करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस स्क्रीनिंग और वेटिंग का ये काम फौजी अफसरान और वजारत दिफा के मातहत काम करने वाले तमाम अहलकारों के लिए पहले से ही करती हैं, लेकिन पिछले कुछ बरसों से इसे सिविलियन अफसरान की स्क्रीनिंग और वेटिंग का काम भी दे दिया गया था। ताहम अब इस काम को बाकायदा कानूनी हैसियत दे दी गई है। ISI की वेटिंग की विंग को SVA या स्पेशल वेटिंग एजेंसी कहा जाता है। फौज में 8101 SVA फॉर्म किसी भी तरक्की, तबादले, हत्ता के इंटरव्यू के मौके पर भी भरा जाता है, जिसमें मुतालिका अहलकार, इनके खानदान की तफसीलात समेत तालीम, माजी की तैनातियों से मुतालिक तफसील दर्ज की जाती है। ये फॉर्म ISI की जानिब से तैयार की जाने वाली फाइल्स में चस्पा किया जाता है और हर तरक्की और तबादले के मौके पर यह रिकॉर्ड मुहैया किया जाता है। ताहम फौजी अहलकारों की हद तक तो ISI का ये किरदार हमेशा ही रहा है। अब सिविलियन अफसरात की तैनाती के हवाले से एजेंसी को ये इख्तियार देने पर अवामी हल्के सख्त तनकीद कर रहे हैं। बताया जाता है कि शहबाज शरीफ ने यह फैसला नवाज शरीफ के अलावा अपनी हुकूमती इत्तेहादी जमातों को भी एतमाद में लिए बगैर किया है, जिस वजह से पीपल्स पार्टी ने इस पर शदीद एतराज़ात उठा दिए हैं। इससे कबल सिविल अफसरान बारे इंटेलिजेंस मालूमात इकट्ठी करने का काम बाकायदगी के साथ वफाकी सतह पर इंटेलिजेंस ब्यूरो और सूबाई सतह पर स्पेशल ब्रांच करती है। बुनियादी काम कवायद इकट्ठे करना और इनकी तस्दीक करना है, लेकिन इसके साथ साथ मुताल्लिका शख्स की फाइनेंशियल इंटेग्रिटी, सियासी वाबस्तगी, बैरूनी मुल्क राब्तों और किरदार से मुतालिक मालूमात भी जमा की जाती हैं। इसके अलावा दीगर एजेंसियों के हाथ अगर किसी भी अफसर से मुतालिक अहम मालूमात जैसा कि इनकी दौलत या बैरून मुल्क ताल्लुकात मौजूद हों तो IB या मुतालिका अथॉरिटी से शेयर कर दी जाती हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो के साबिक डिप्टी डायरेक्टर जनरल नवीद इलाही कहते हैं कि वजीर आजम का फैसला इंतहाई मायूस कुन है और इससे खुद IB के अहलकारों में तासुर गया है कि इनके काम और इदारे को गैर मौसर करने की कोशिश की गई है। वो कहते हैं कि ये एक गैर ज़रूरी कदम है और सिविल इदारों को गलत पैगाम मिला है। IB बहुत मौसर अंदाज में काम करती रही और अब भी कर रही है। ये एक गलत काम है, इससे सिविल इदारे कमज़ोर होंगे, गैर ज़रूरी फौजी मुदाखलत होगी और इख्तलाफात पैदा होंगे। उनका कहना था कि मालूमात इकट्ठे करने का ISI का तरीका IB से मुख्तलिफ है। IB जोर ज़बरदस्ती की बजाय बहुत खुफिया तरीके से काम करती है। वो इस फैसले का जिम्मेदार वजीर आजम और IB सरबराह के दरमियान फासलों को भी समझते हैं। उन्होंने कहा कि हालिया कुछ अरसे में आमतौर पर DG IB प्रिंसिपल सेक्रेटरीज की मर्जी से लगते रहे हैं और वजीर आजम की एजेंसी से मुतालिक समझ बूझ कम रही है। एक वक्त था जब DG IB बराह रास्त वजीर आजम के दफ्तर पहुंच जाते थे, अब ऐसा नहीं हो रहा। वो कहते हैं कि वसाइल के लिहाज से तो ISI मजबूत है, मगर जहां तक मालूमात इकट्ठी करने की बात है तो IB का तरीक़ेकार कई दर्जे बेहतर है। ताहम इस बारे में ISPR का कहना है कि ये एक हुकूमती फैसला है और वही इस बारे में बेहतर राय दे सकते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, जबकि हुकूमती तर्जुमान इस हवाले से कोई मौक़िफ़ देने से गुरेज़ा हैं। ख्याल रहे कि ISI की बुनियादी जिम्मेदारी मुसल्लह अफवाज का अमली और नजरियाती तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना है, जिसका इजहार इस इदारे के नाम यानी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस से आया होता है। ISI में सिविलियन भी आला ओहदों पर फाइज हैं, लेकिन वो इस इदारे के तंजीमी ढांचे में गलबा या ताकत नहीं रखते। अब सवाल यह है कि वजीर आजम का फैसला वाकई सिविल बालादस्ती के लिए एक धचका है। इस बारे में दिफाई तज्जियाकार साबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर अमजद शुएब कहते हैं कि सिक्योरिटी के तनाजुर में ये बुरा कदम नहीं है, मगर इसे वाज़ेह तौर पर फौजी मुदाखलत समझा जाएगा। अगर हुकूमत ISI को किसी शख्स की वेटिंग का कहती है तो वो कर देते हैं, या इनके पास कोई मालूमात होती है तो वो मुताल्लिका हुकाम के साथ शेयर ज़रूर करते थे, मगर एजेंसी के पास बाकायदा तौर पर ऐसे इख्तियारात नहीं थे। मगर अभी ये रेगुलर फीचर होगा।
ہر حساس یا سینئر عہدوں پر تعیناتی یا ترقی کے لیے ان کے سول افسران کے نام ISI کو بھیجے جائیں گے اور ایجنسی انہیں کلیئر کرے گی، تب ہی ان کی تعیناتی ہوگی۔ وہ کہتے ہیں کہ سیکورٹی کے نقطہ نظر سے تو یہ کوئی بری بات نہیں، مثلا آپ کو اہم اور حساس عہدوں پر ایسے لوگ ملیں گے جن کے باہر تعلقات یا مفادات نہ ہو، مگر اس کا سول حلقوں میں اچھا تاثر نہیں جائے گا۔ اور یہ کہا جائے کہ یہ اتھارٹی فوج کے پاس چلی گئی ہے اور اگر ملٹری کسی کو پسند نہیں کرتی تو وہ کلیئر نہیں ہوگا اور بیوروکریسی سمجھے گی کہ ان پر ایک ایکسٹرا چیک اور انٹرفیرنس ہے۔ دوسری جانب انٹیلیجنس بیورو کے سابق افسر نوید الہی بھی اس سے اتفاق کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ باقاعدہ طریقہ کار موجود ہونے کے باوجود سول بالادستی کو نشانہ بنایا گیا ہے، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ لکھ کر ہی دے دیں۔ وہ انٹر سروسز ایجنسی ہے، یعنی مسلح افواج میں انٹیلیجنس کا کام کرنے والی، ان کا یہ مینڈیٹ نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ دوسرا یہ کہ IB سب سے بڑا سول انٹیلیجنس ادارہ ہے جو براہ راست وزیر اعظم کو رپورٹ کرتا ہے، بیچ میں کوئی وزارت نہیں آتی۔ لیکن پچھلے کچھ سالوں سے مسلسل ایسا ہو رہا ہے کہ IB سربراہ کا رابطہ وزیر اعظم کے بجائے ان کے پرنسپل سیکرٹری تک ہی ہوتا ہے۔ IB ایک انتہائی مضبوط ادارہ ہے اور معلومات اکٹھے کرنے کا کام ISI سے بڑی حد تک بہتر انداز میں کرتا ہے۔ خیال رہے کہ IB بھی سول اہلکاروں کی بھرتی سے لے کر مستقبل میں ترقیوں اور تعیناتیوں تک ہر موقع پر کوائف اور معلومات اکٹھی کرتی رہتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ وزیر اعظم کو ایسا فیصلہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ وفاقی حکومت یا اس کا کوئی بھی ترجمان اس حوالے سے کوئی موقف دینے کا تیار نہیں۔ تاہم دفاعی تجزیہ کار امجد شعیب سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ خود وزیر اعظم کی خواہش بھی ہو سکتی ہے اور GHQ کا مطالبہ بھی۔ ان کا کہنا ہے کہ شہباز غالباً اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ خوش کرنا چاہتے ہیں جو اس طرح کا فیصلہ کیا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خود GHQ نے کہا ہو کہ افسران کی تعیناتی سے پہلے انٹیلیجنس کلیئرنس میں ISI کو شامل ہونا چاہیے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ سیکورٹی کلیئرنس کی آڑ میں ایسے لوگوں کو تعینات کیا جا سکتا ہے جو GHQ کی بات سنیں۔ نوید الہی کہتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو بطور وزیر اعلیٰ بھی یہ پسند تھا کہ کسی بھی افسر کے انٹرویو سے قبل ان کی میز پر انٹیلیجنس ایجنسیوں کی رپورٹ کے 3-4 صفحے پڑے ہوں اور یہ معلومات ان کے فیصلوں پر اثر انداز بھی ہوتی تھیں، مگر بطور وزیر اعظم سول ایجنسیاں ہوتے ہوئے ایک فوجی ایجنسی کو ایسی ذمہ داری دینا جو کہ اس کے مینڈیٹ سے باہر ہے، ان کا یہ فیصلہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب کے مطابق اس نوٹیفیکیشن کے بعد اب ISI فیصلہ سازی کے عمل میں شامل ہو جائے گی۔ معلومات پہلے بھی دی جاتی تھی مگر ISI فیصلہ سازی نہیں کرتی تھی، مگر اب تو کسی بھی شخص کی تعیناتی ISI کی کلیئرنس کی پابند ہوگی، اس لیے سول سپریمیسی متاثر ہونے کا واضح امکان ہے۔ نوید الہی سمجھتے ہیں کہ اس نوٹیفیکیشن کے بعد تمام انٹیلیجنس ایجنسیوں کی معلومات پر فوقیت ISI کی معلومات کو حاصل ہوگی کیونکہ اسے اصل اختیار دے دیا گیا ہے اور اب تعیناتی ترقی وغیرہ پر حتمی معلومات ISI کی ہی ہوں گی۔ لیکن دوسری جانب سوشل میڈیا پر سویلین بالادستی کا سوال اٹھایا جا رہا ہے اور وزیر اعظم کے اس فیصلے پر کھل کر تنقید بھی دکھائی دے رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کے ہی سینیٹر رہنما پرویز رشید نے وزیر اعظم کے فیصلے پر اپنے تبصرے میں ایک مطالبہ بھی کیا ہے۔ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ اگر سویلین افسروں کی چھان بین کا فریضہ ISI کی ذمہ داریوں میں شامل کیا جاتا ہے تو پھر ISI کو بھی سویلین انتظامیہ کے زیر سپرد بھی ہونا چاہیے اور پارلیمنٹ کو جواب دہ بھی۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔